यादत बाशुद एपिसोड 12। मुझे हमीद की हालत पर रश्क आता था। मैं जिंदगी के रोज़मर्रा के मसाइल, दोपहर रात के खाने, दावत, गर्दारी और यूनिवर्सिटी की क्लासों में उलझी हुई थी। लेकिन हमीद खुश सलीका होने के बायस हर वाक़े से अपने रश्द तामुल और मार्फत में अजाफे के लिए कस्बे फैज़ करते थे। फरवरी के महीने में मैं और हमीद बतौर रहनुमा यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों को माधवियत पर एक कोर्स के लिए कुम लेकर गए। बहुत अच्छा कोर्स था। सिर्फ हमीद ही हर चीज़ लिखा करते थे, बाकी सब या तो सो रहे होते या उनकी तवज्जो ही ना होती थी। लेकिन हमीद अपने सवालात के ज़रिए बहसो मुबाहसा को दिलचस्प बना देते थे। ऐसा लगता ही ना था कि कोर्स दरअसल हमारे लिए है और हमीद तो सिर्फ रहनुमा के तौर पर हैं, हमारे साथ आए हैं। दूसरे दिन दोपहर के खाने के बाद उन्होंने मुझे बुलाया ताकि मैं बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की एक हदीस का इंतखाब करूं। जब मैंने इसकी वजह पूछी तो उन्होंने राहदारी के आहर में मौजूद हत्तात की तरफ इशारा किया और बोले, मैं चाहता हूं कि बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के नाम की हत्ताती करें। आप भी एक हदीस का इंतखाब करें ताकि नाम और हदीस दोनों को साथ साथ फ्रेम करवाएं। जब उस हत्तात के काम के नमूने देखे तो मुझे बहुत अच्छा लगा। हदीस को मुंतहिब किया और उन आगा ने सब्ज़ रंग से खूबसूरती के साथ वो हदीस हमारे लिए लिख दी। 4 दिन के बाद वो कोर्स ख़त्म हुआ और हम वापस आ गए। अभी हम कज़वैन पहुँचे ही थे कि हमीद ने एक आह भरकर कहा, बिलआखिर सुकून हो गया। मेरी बेगम, मेरा दिल आपके लिए बहुत बेचैन हो गया था। मैंने हैरत से सवाल किया, लेकिन हम एक दूसरे से दूर तो नहीं थे? उन्होंने कहा, दूसरों के सामने मैं आपको ठीक से देख नहीं पा रहा था, लेकिन अब सुकून हो गया है। आप जानती हैं मेरा दिल किस कदर बेचैन रहा है। उनका मानना था कि ऐसी जगहों पर क्योंकि हमारे दरमियान गैर शादीशुदा अफराद होते हैं, लिहाजा हमें उनकी रियायत करनी चाहिए। ऐसा न हो कि किसी का दिल दुखी हो जाए। अगले दिन बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हत्ताती हुए नाम और उनकी हदीस को फ्रेम करवाए और उसे दीवार पर लगा दिया ताकि हमेशा हमारी नज़रों के सामने रहे। शक का 8वां मरहला यानी खुदा से आशनाई और महदी साहबुज़्ज़मा का हमसे राज़ी हो जाना। मुझे बहुत देर हो गई थी, बाकी सबसे जल्दी पहुंचना था ताकि बस में मौजूद सकाफती वसाइल को ले सकूं। तय था कि इस साल दोनों ही हादम के तौर पर जंग के जनूबी मनातक की तरफ जाएंगे। लेकिन 3 दिन पहले हमीद का चलना किसी दरपेश मसाइल के सबब कैंसिल हो गया। मैंने अपना बैग उठाया और हमीद की बाइक पर सवार हो गई। हालांकि हमें देर हो चुकी थी, लेकिन हमीद हमेशा की तरह इत्मीनान से बाइक चला रहे थे। हमीद इन मौकों पर भी बाइक आहिस्ता ही चलाते थे जब मैं उनके साथ ना होती, ऐसे कि उनके दोस्त भी हमीद की बाइक पर सवार ना होते। वो कहते थे, हमीद तुम बहुत आहिस्ता चलाते हो, तुम्हारी बाइक पर सवार हो गए तो मगरिब होने तक नहीं पहुंचेंगे। बाइक पर हमने मुख्तलिफ नोहे लगाकर एक मुकम्मल मजलिस की। कुछ देर के लिए हमीद ने भी मरसिया खानी की। हाली जगहों पर जहाँ कोई और न होता, मैं भी मुनातके जनूब के सफ़र में याद किए गए अशार पढ़ती और हमीद मेरा साथ देते। सलाम हो ए ज़मीन, खुदा की ज़मीन, तू पाक लोगों की कदम गाह है। ए शलमचा, तू शहीदों की सरजमीन है, करबला की खुशबू में गर्क है। हम लाल बत्ती तक पहुँचे तो हमीद रुक गए। लाल बत्ती से बहुत ही बढ़ने वाले नहीं थे। बास ड्राइवर चुंगी से गुजर गए। हमीद ने कहा, यह बहुत बुरी बात है कि सुबह सवेरे होने के बायस ट्रैफिक पुलिस की अदम मौजूदगी में बाज़ अफराद कानून की रियायत नहीं करते। कानून सबके लिए है और तमाम औकात के लिए है। सुबह सवेरे और रात का कोई मतलब नहीं। ऊंचे ओहदेदारों से लेकर मजदूरों तक हर एक को कानून का लिहाज करना चाहिए। मैंने कहा, इस बात का ताल्लुक सिविलाइजेशन से है, यानी तहजीब व तमद्दन से है। हमीद ने मुड़कर देखा। मैंने कहा, यानी तमद्दन और इज्तिमाई तरबियत। हमारी शादी से पहले अंग्रेज़ी ज़ुबान की क्लासों में शरीक हुई थी, जबकि टोफल के इम्तहानात में सिर्फ 2-3 टर्म रह गए थे, लेकिन शादी के बाद इसके लिए फुर्सत न थी। हमीद ज़ुबान सीखने की क्लास में जाते थे। वो कहते थे, आए अंग्रेज़ी ज़ुबान के ज़हीरा अल्फाज से मिलकर मशक करते हैं। मुझे छोड़ने के बाद उन्होंने इसी लफ्ज़ यानी सिविलाइजेशन के मानी तलाश किए और इसके बाद जब भी हम लाल बत्ती पर पहुंचते तो वो मुझसे कहते, हानुम सिविलाइज्ड यानी महज़ब हातून। साल 2015 का
राहयाने नूर हमीद के बगैर तय होने वाला मुश्किल तरीन सफर था। बदकिस्मती से मेरा मोबाइल खराब हो गया। मुझे हमीद की आवाज सुनाई देती थी, लेकिन हमीद तक मेरी आवाज नहीं पहुंचती। 5 दिन हम सिर्फ मैसेज पर बात की। उन्होंने मैसेज किया, मेरी नासिर खुसरो कहाँ है। मेरे सफर इतने ज्यादा हो गए थे कि मुझे नासिर खुसरो मार्को पोलो की तरह देखते थे। वापसी पर सबसे पहले हमीद ने मेरा फोन कचरे के डब्बे में डाल दिया और बोले, अब नहीं जानती मैंने ये 5 दिन कैसे गुजारे हैं। जब मैं आपकी आवाज नहीं सुन पा रहा था तो मेरा दिल चाहता था कि सर पहाड़ों पर जाकर टकराऊं। हमीद के अल्फाज से मैंने तमाम वजूद के साथ उनकी बेताबी को महसूस किया था। मेरा दिल पुरसुकून था कि शायद खुदा ने मेरी सुन ली है और शहादत का ख्याल हमीद के जहन से निकल गया है। हमीद की मुझसे मोहब्बत मेरे नज़दीक उनके ठहर जाने के लिए मुहक्कम दलील थी। मैंने दिल में सोचा, हमीद अब यहीं रहने वाले हैं। बहुत मुश्किल है कि मेरे लिए बेचैनी से ज़्यादा कोई और कीमती चीज़ सामने आए जो हमीद को मुझसे जुदा कर दे। कम से कम इतनी जल्दी तो कुछ नहीं होगा। घर पहुंचे तो हमीद ने कहा, शोहदा की ज़ाहिर आप अपनी चादर कमरे और ड्राइंग रूम में डाल दें ताकि ये घर भी शोहदा के रंगोबू से मुअत्तर हो जाए। सफ़र से वापसी के अगले दिन हम दोनों ईद की खरीदारी के लिए बाजार गए। रश वाली जगहें और आजकल के माल इन्हें पसंद नहीं थे। वो नहीं चाहते थे कि ऐसी जगहों पर जाएं जहां हजाब की रियायत ना की जाती हो। ऐसी जगहों पर उनकी नजीब आंखें जमीन पर गड़ी रहती थी। पैसे कम करवाने के वो बिल्कुल भी आदी न थे। जब मैंने पूछा, अब पैसे कम क्यों नहीं करवाते, शायद बेचने वाला पैसों में कुछ कमी कर दे, तो उन्होंने कहा, पैसे कम करवाना अच्छी बात नहीं है। बेहतर है कि बेचने वाले के अल्फाज पर हमें इत्मीनान हो। मुझे याद नहीं पड़ता कि उन्होंने कभी 100 तमान की हद तक भी कीमत कम करवाई हो, मगर ये कि बेचने वाला खुद कम करना चाहता हो। बाजार में मेरे मोबाइल की घंटी बजी। हमीद को इशारा किया कि सामने वाली दुकान से अपने लिए मोजे खरीद ले। मैं बातों में मसरूफ थी कि देखा कि वो बगैर लिए ही वापस आ गए। बात खत्म हुई तो मैंने पूछा, क्या हुआ, जल्दी से वापस क्यों आ गए। हमीद कंधों को उचकाकर बोले, दुकान पर बेचने वाली खतून का हिजाब इतना अच्छा नहीं था, इसलिए मैं नज़दीक नहीं गया। आप अंदर जाकर खरीद लें। मोजे खरीद चुके तो हमीद ने कहा, क्योंकि अय्याम फातिमा खत्म हो चुके हैं, लिहाजा मैं ईद के लिए कज़वैन का बेहतरीन यानी बकलाव, जो कि एक तरह की मिठाई है, बनाना चाहता हूँ। मुझे घर पर बकलाव बनाना आता था। वहीं से हम बकलाव बनाने के लिए दरकार चीज़ों की खरीदारी के लिए दुकान पर गए। 2 दिनों तक मैं मुकम्मल तौर पर बकलाव तैयार करने में मसरूफ़ रही। हमीद से इस कदर काम किया था कि मेरे हाथ दर्द करने लगे थे। तैयार होने वाली हर ट्रे में से हमीद चंद एक खा जाते। वो मिठाई के आशिक थे। मैं अगर केक या चाय के साथ नान बनाती जिनमें शक्कर कम होती तो वो बच्चों की तरह बहाने बनाते और कहते कि आपने नान बनाया है, ये तो मीठा ही नहीं है, मैं नहीं खाऊंगा। फिर नान पर बहुत ज़्यादा मरब्बा या शहद लगाकर खाते। जब मैंने देखा कि मिठाई की हर ट्रे पर उन्होंने अपना हाथ साफ किया है तो मैंने मजाक में कहा, जिस तरह से आप खा रहे हैं लगता है मेहमानों के लिए कुछ नहीं बचेगा। सब मिलकर आप बकलावे की 2 डिशों तो खा ही चुके हैं, इतने ज़्यादा खाएंगे तो जोश में आ जाएंगे आगा, खाने की बजाय कुछ मदद करें। उन्होंने कहा, ठीक है। फिर वो मदद करने लगे, लेकिन मदद के दौरान भी उन्होंने बकलावे पर काफ़ी हाथ साफ किया। अगले चंद दिन तक भी मेरी तवज्जो ज़रा सी हटती तो मैं इन्हें फ्रिज के पास बकलावे खाते हुए पाती। मिठाई तैयार करने के बरखिलाफ जहाँ इनकी तमाम तर तवज्जो मिठाई खाने पर थी, हमीद घर के बाकी कामों में भी मेरी मदद किया करते थे। शीशे धोने से लेकर अलमारियां साफ करने तक। काम खत्म हुआ तो थकावट के मारे 2 अफराद के लिए मौजूद सोफे पर मैंने आंखें बंद कर मैं लेट गई। मैंने उनके लिए फ्रूट छीला और बुलंद आवाज से बोली, हमीद जहाँ आपने मेरी बहुत मदद की है, आप कभी नहीं थके। आंखों को थोड़ा सा खोलकर बोले, बजाय इसके कि ये कहें खुदा आपको कुव्वत दे। फिर जब मैंने कहा खुदा आपको कुव्वत दे तो उठकर सोफे पर बैठ गए और बोले, एक जोजा को अपने शोहर के लिए बेहतरीन चीज मांगनी चाहिए। खुदा आपको कुव्वत दे की बजाय आप कहें, खुदाया आप शहीद हो जाएं। कुछ देर ठहरने के बाद मैंने कहा, खुदाया आप 100 सालों के बाद आप शहीद हो जाएं। नौरोज पर तहवीले साल के वक़्त आधी रात का वक़्त था। हमीद उस वक़्त सो रहे थे। मेरे लिए ब्राउन रंग का अस्काफ खरीदा हुआ था
جس کے کناروں پر کام بنا ہوا تھا۔ حمید نے خود وہی شرٹ پہنا تھا جو میں نے ان کے لیے مشہد سے لائی تھی اور ان کے لیے بڑا تھا۔ یہ پہلی بار تھا کہ حمید نئے نوٹوں کی تلاش میں تھے تاکہ بچوں کو عیدی دے سکے۔ تحویل سال گزرنے کے چند گھنٹوں کے بعد آغا سعید اپنی بیوی اور نرگس کے ساتھ ہمارے یہاں آئے تاکہ ہم مل کر عید پر سب سے ملاقات کے لیے جائیں۔ دوپہر کے کھانے میں ہم نے نوڈل سوپ پیا۔ حمید اپنے بھائی کی بیٹی نرگس کے ساتھ خوب کھیلے، اس سے خاص محبت رکھتے تھے۔ بہت کم ہی ایسا ہوتا کہ حمید کسی نوزائیدہ بچے کو گود میں اٹھاتے۔ وہ کہتے تھے یہ بچے اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ میں ڈرتا ہوں کہیں کچھ ہو نہ جائے، لیکن پھر بھی نرگس کو گود میں لے لیتے۔ یہ تعلق دو طرفہ تھا۔ نرگس بھی حمید کو چاہتی تھی، حالانکہ حمید اور ان کے بابا کی شکل بالکل مشابہ تھی، لیکن مجھے محسوس ہوتا تھا کہ نرگس ان دونوں میں فرق کر سکتی ہے۔ وہ حمید کی گود میں جاتی تھی تو ان سے الگ ہونا نہیں چاہتی تھی۔ حمید نرگس کو اٹھاتے تو کہتے بیبی مجھے پکارو، مجھے بولو چاچو۔ میں کہتی تھی ہمیں چھوڑ دیں، چند مہینے کی بچی ہے، بلاہر بات تو نہیں کر سکتی نا۔ اسی دن ہم عید کے لیے سب سے ملاقات کو گئے۔ دوسرے اور تیسرے دن بیکاری سے ہمارا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ میں نے کہا ہم نے ایک ہی دن میں سب سے ملاقات کو جا کر عجیب غلطی کی ہے، کیونکہ ہم چھوٹے تھے، لہٰذا ہمیں ایک دو دن صبر کرنا تھا تاکہ پھر دوسرے لوگ بھی ہم سے ملاقات کو آئیں۔ پھر آہستہ آہستہ ہمارے گھر میں بھی مہمان آنے لگے۔ مہمانوں کی پذیرائی ہمیشہ کی طرح حمید کے ذمہ تھی۔ ہر آنے والے مہمان کے ساتھ وہ ایک بکلاوا کھاتے تھے اور پھر خود دوسرا بکلاوا کھانے کے لیے مہمانوں کو بھی دوبارہ کھانے کے لیے بکلاوا پیش کرتے تھے۔ عید کی چھٹیوں کے دوران ایک دن ہم سنبل آباد میں گئے۔ حمید اپنے والد کی مدد کے لیے بیلچہ لیے باغ کی جانب چلے گئے اور میں گھر کی طرف چلی گئی۔ جب پہنچی تو گاؤں والوں میں سے کسی کا مرغا تیزی کے ساتھ میرے پیچھے آیا۔ میں اس بات سے خواص باختہ ہو گئی تھی، ڈری ہوئی تھی، اور اس حالت میں فرار کو میں نے ٹھہرنے پر ترجیح دی۔ حمید کا میری آواز سننا تھا کہ ڈر کر صحن کی طرف بھاگ آئے۔ انہیں لگا کہ کچھ ہو گیا ہے، وہ پریشان ہو گئے تھے۔ پہنچ کر صورتحال کا ملاحظہ کرنا تھا کہ بیلچہ ایک طرف رکھ کر زمین پر لوٹ پوٹ ہو گئے۔ ایسا لگتا تھا کہ ہنسی سے گش کھا جائیں گے۔ میں پورے صحن میں خوف کے مارے بھاگ رہی تھی۔ وہ مرغا ابھی پیچھا چھوڑنے والا ہی نہیں تھا۔ ایک دو گھنٹے کے لیے میں حمید سے ناراض رہی۔ کہا آپ نے مجھے اس مرغے سے نہیں بچایا۔ حمید کا میری بات کا سننا تھا کہ پھر اس کی ہنسی وہ روک نہ پائے اور بولے آپ ایک سپاہی کی بیوی ہیں، ایک سپاہی کی بیٹی ہیں، آپ کو کراٹے کا بلیک بیلٹ ملا ہے، شکر ہے کہ آپ نے ریچھ نہیں دیکھا، صرف ایک مرغا ہی دیکھا تھا۔ مذاق کر رہے تھے اور شاید چاہتے تھے کہ میرے خوف کو ختم کریں۔ جب بھی سنبل آباد میں ہوتے تو پھپھو کے ساتھ دادا کی قبر پر سورت فاتحہ کے لیے ضرور جاتے۔ حالانکہ دادا کے انتقال کے وقت بابا کی عمر 2 سال تھی، لیکن اس کے باوجود ان کی قبر پر مجھے ان سے عجیب سا تعلق گہرا محسوس ہوتا تھا۔ حمید نے ہمیں پہاڑی کے اوپر سے قبر کے پاس بیٹھے دیکھا تو وہیں سے ہاتھ کا اشارہ کیا۔ ہم سنبل آباد سے واپسی کے رستے میں تھے کہ خالہ نسرین کا فون آیا اور انہوں نے ہمیں رات کے کھانے پر دعوت دی۔ کیونکہ میں جانتی تھی کہ حمید عام طور پر رشتہ داروں کے مجمع میں خاموش رہتے ہیں اور زیادہ بولتے نہیں، اسی لیے میں نے خالہ سے کہا خالہ ہم آپ کو زحمت نہیں دینا چاہتے، لیکن اگر ممکن ہو تو امی ابو کو بھی بلا لیں۔ آپ کے شوہر خاموش طبع ہیں اور میرے شوہر بھی کم بولتے ہیں، کم سے کم بابا ہوں گے تو کچھ بات چیت ہو جائے گی تاکہ یہ دونوں بھی سنیں۔ حقیقت میں حمید کا رویہ ایسا ہی تھا، اپنے دوستوں اور ساتھیوں کے ساتھ شرارتوں کے برخلاف رشتہ داروں میں، خاص طور پر بزرگوں کے مجمع میں ایک کونا پکڑ لیتے تھے۔ اپنے گھر والوں اور حمید کے ساتھ رات کے کھانے پر خالہ کے گھر تھے۔ ابھی کھانا ختم ہی ہوا تھا کہ حمید کا فون بجا۔ سلام اور احوال پرسی کے بعد آرام سے باتیں کرنے کے لیے حمید راہداری کی طرف چلے گئے۔ کچھ دیر کے لیے حمید کی بات چلتی رہی۔ جب وہ واپس آئے تو ان کے چہرے سے خوشی صاف ظاہر تھی۔ کچن میں ان سے پوچھا کہ کام بن گیا؟ وہ مسکرائے اور بولے خدایا شکر۔ کچھ دنوں سے وہ اس کوشش میں تھے کہ کسی طرح چھٹی مل جائے، لیکن ہو نہیں پا رہا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ راہیان نور کی کیمپ کا سلسلہ ختم ہونے سے پہلے پچھلے سال کی طرح ہم ایک ساتھ جنوب کی طرف جائیں۔ حالانکہ گھر سے باہر آئے تو میں نے پوچھا کیا ہوا حمید، چھٹی مل گئی؟ انہوں نے کہا
میں نے شہید حسین پوری کی نظر مانی تھی کہ چھٹی مل جائے۔ ابھی کمانڈر کا فون آیا تھا کہ ہم 1 ہفتے کے لیے جا سکتے ہیں۔ میں نے کہا ہم کس دن جائیں گے؟ انہوں نے کہا آپ تیار ہو جائیں، ہم کل ہی نکل جائیں گے۔ 7 اپریل رات کے 10 بجے ہم اہواز پہنچے۔ حج آغا سبگیان نے کہا تھا کہ حمید معراج الشہداء میں حاضر رہیں اور میں شہید مسعودیان بیرک کے خادموں کی مدد کے لیے جاؤں۔ حمید نے مجھے وہاں پہنچا دیا۔ سب طے کرنے کے بعد وہ معراج الشہداء چلے گئے۔ ان چند دنوں ہم مسلسل رابطے میں تھے لیکن ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے تھے۔ تیسرے دن رات کے 11 بجے حمید نے فون کیا اور کہا ابھی ہم حوازن جگہ پر ہیں اور معراج الشہداء کی طرف پلٹ رہے ہیں، کچھ دیر کے لیے ملنے آتا ہوں۔ خوشی کے مارے میرے پر نکل آئے، تازہ بنی ہوئی چائے اٹھائی اور حضرت زہرا علیہ السلام امام باریہ کے دروازے سے چند میٹر کے فاصلے پر جس کے کنارے پر خادمین کا کمرہ تھا ان کے انتظار میں کھڑی ہو گئی۔ شہید مسعودیان کے کیمپ میں عجیب فضا تھی۔ ہر کمرہ ایک صوبے کے ساتھ محسوس تھا اور ایران عراق جنگ کے زمانے میں ہر کمرے کو علاج کی غرض سے یا بطور غسل خانہ استعمال کیا جاتا تھا۔ خدا ہی جانتا تھا کہ کتنے ہی سپاہیوں نے اسی جگہ پر جراحت یعنی سرجری کی تکلیف دہ لمحات کو برداشت کیا اور پھر شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے۔ کیمپ کے صحن کے باہر بالکل سامنے ایک پہاڑی نظر آتی تھی جس پر بہت سے سبز رنگ کے پرچم لہرا رہے تھے۔ میں حمید کا بے چینی سے منتظر تھی اور چاہتی تھی کہ وہ جلد سے جلد پہنچ کر جائیں اور بیٹھ جائیں، میں بھی بیٹھ جاؤں اور پھر صرف حمید باتیں کرے۔ ان چند دنوں کی تھکاوٹ کے بعد صرف حمید کا دیدار ہی مجھے سکون اور آرام دے سکتا تھا۔ رات کے 1:30 بجے سے زیادہ کا وقت ہو چکا تھا۔ میں نے خود سے کہا کہ شاید پچھلی مرتبہ کی طرح جب وہ آنے والے تھے اس بار بھی کوئی کام پڑ گیا ہو اور آج رات بھی وہ نہیں آ سکیں گے۔ چائے کا تھرمس اٹھا کر میں کمرے کی جانب چل پڑی۔ ابھی چند قدم دور میں گئی تھی کہ ڈرم سی سڑک پر چپل کی آواز نے میری توجہ اپنی طرف مبذول کی۔ مڑے بغیر میں جانتی تھی کہ وہ حمید تھے۔ جب وہ تھکے ہوتے تھے تو اسی طرح چپل سے ڈرمر کی سڑک پر چلا کرتے تھے۔ پلٹی تو دیکھا حمید ہی ہیں، آدمی کے اس خوبصورت لباس میں عماد مغنیہ کی جیسی سبز ٹوپی اور 6 جیبوں والی پینٹ پہنے ہوئے، تھکا ہوا چہرہ لیکن مسکراتے ہوئے لبوں کے ساتھ۔ حمید کے وجود سے مجھے اس قدر توانائی حاصل ہوئی کہ میں چاہتی تھی کہ صبح تک پیدل پورے کیمپ کا چکر لگاؤں۔ اسی رات ہم 1 گھنٹہ کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تھے اور بہت دیر تک باتیں کرتے رہے۔ اگلی مرتبہ میں خود حمید سے ملاقات کے لیے معراج الشہداء گئی اور وہ اپنے کام میں اس قدر محو تھے کہ میری جانب متوجہ ہی نہیں ہوئے۔ جس وقت آدمی کا لباس پہنے ہوتے انہیں صرف اور صرف شہداء کے زائرین کی خدمت کا خیال ہوتا۔ میں معراج الشہداء کے صحن میں منتظر تھی کہ حمید اپنے کام سے کچھ دیر کے لیے فارغ ہوں کہ وہاں لاؤڈ سپیکر پر اعلان ہوا کہ کسی شہید کی زوجہ کچھ لمحوں کے لیے گفتگو کرنا چاہتی ہے۔ اسی لمحے حمید کی نظر مجھ پر پڑی اور پھر وہ غائب ہو گئے۔ اس تقریر کے بعد ہم آدھے گھنٹے کے لیے ساتھ تھے۔ میں نے ان کے غائب ہو جانے کی وجہ پوچھی تو کہا میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی ایسی جگہ جہاں ایک شہید کی دل شکستہ زوجہ موجود ہوں میں اور آپ ساتھ ہوں۔